जोक मेरे ख्याल में है, सच है कि नहीं है, बट एक बात तो है कि जिन्ना साहब ने कहा जी पाकिस्तान मैंने और मेरे टाइप राइटर ने बनाया। कि मुस्लिम लीग ने, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी, जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस में ज्यादा पॉपुलर नहीं थी, तो किसी ने उनसे बड़ी अच्छी तरह से पूछा, उन्होंने कहा जी यहाँ 93% मुसलमान हैं फ्रंटियर में, तो 7% हिंदुओं से हम क्यों डरे। जिन्ना साहब ने कहा कि हमें एक मॉथ ईटन पाकिस्तान मिला और फिर हजारों मील दूर एक ईस्ट पाकिस्तान था। हिंदू इलेक्टेड सिर्फ हिंदुओं को वोट करेंगे, मुसलमान मुसलमानों को करेंगे, वगैरह वगैरह। जो क्योंकि लियाकत अली खान भी तो चल बसे 51 में, उनको भी मर्डर कर दिया गया। पॉलिटिशियंस को करप्ट करके डिस्क्वालीफाई कर दो। 73 डेज में उन्होंने ये एम्पायर खत्म की। अगस्त 47 में गवर्नमेंट हटाई और मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट लेके आए जिसकी मेजॉरिटी नहीं थी। ऑब्वियसली फिर बगदाद पैक्ट बना और हम बगदाद पैक्ट का हिस्सा बन गए। अयूब खान जो कि कमांडर इन चीफ थे, वो कैबिनेट के मेंबर बन गए। आर्मी का रोल जो है इसको फॉर्मलाइज कर दीजिए। कि गुलाम मोहम्मद को इस्कंदर मिर्जा जो डिफेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने छुट्टी कराया। हम अमेरिका का फ्रंट लाइन स्टेट बन चुके थे। जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज का ये खसूसी शो जो है ये पाकिस्तान की तारीख और पाकिस्तान का जो इस वक्त हाल है उससे ही मुंसलिक है कि आज पाकिस्तान जिस मकाम पे खड़ा है माशी तौर पर, सियासी तौर के ऊपर, ये कोई एक दिन, एक साल, 2 साल, 5 साल का किस्सा नहीं है, बल्कि ये बरसों से जो पाकिस्तान की सिमत रही है ये उसका आज नतीजा और शाखसाना है। अगर आप पाकिस्तान की तारीख देखें तो उसमें जिस तरह से पाकिस्तान के शुरू से ही सियासी तहरीकों को, सियासी पार्टियों को, जमहूरी अमल को जिस तरह से सलब किया गया, रोका गया, और आज हम उस मकाम पर हैं कि दोबारा से बात हो रही है कि पाकिस्तान में जमहूरियत क्यों नाकाम हो रही है या कैसे उसको मजबूत किया जाए, और ये कि क्या पाकिस्तान में जमहूरियत कायम भी रहेगी कि नहीं रहेगी। तो अथॉरिटेरियनिज्म का भी जिक्र बार बार आ रहा है, लेकिन ये कोई आज नहीं हो रहा, ये इसकी पूरी एक बैकग्राउंड है। और इसीलिए आज मैंने दावत दी है, हमारे साथ दो बेहतरीन शख्सियात मौजूद हैं। जुगनू मोहसिन साहिबा, वैसे तो कोई तारुफ की जरूरत नहीं है, जुगनू मोहसिन जो हैं वो बहुत साल एक जर्नलिस्ट भी रही हैं, एडिटर, पब्लिशर रही हैं, और उसके बाद उन्होंने सियासत में भी कदम रखा और आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर वो जीती, और पब्लिक सर्विस भी करती हैं अपने हल्के में, अपने इलाके में। तो इसलिए उनका और तारीख से उनको शौक भी है। तो बात यह कि सारी जो उनके जो राय है और उनके जो व्यूज हैं हम वो लेंगे, लेकिन हमारे साथ एक बाकायदा हिस्टोरियन, तारीखदान याकूब बंगिश भी मौजूद हैं, जिनका कि बहुत ज्यादा काम पाकिस्तान के पहले 10 साल जो हैं उसमें जो कुछ हो रहा था पाकिस्तान में उससे मुतल्लिक है। तो ये हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम पाकिस्तान में जो पहले मार्शल लॉ लगने तक 1950 और 1960 की दहाई तक बात करेंगे, और फिर आगे रफ्ता रफ्ता हम मजीद इस गुफ्तगू को बढ़ाएंगे। तो वेलकम जुगनू एंड याकूब। मेरे ख्याल से हम इससे पहले कि ये स्टार्ट करें कि पाकिस्तान में क्या हुआ, थोड़ा सा याकूब मैं आपसे स्टार्ट करता हूं और फिर मैं जुगनू साहिबा से उनका व्यू लेता हूं कि जो कुछ 1947 से प्री पार्टीशन जो उस वक्त सिचुएशन थी उसमें जो हो रहा था कि अंग्रेज जा रहे थे, उनको यहाँ पे एक निज़ाम कायम करना था, पावर ट्रांसफर करनी थी, एक कैबिनेट मिशन प्लान जो था वो बनाया गया, वो नाकाम हो गया 46 में, और फिर पार्टीशन और इंडिपेंडेंस जिसे कहा जाता है वो हुई। और वो जो पूरा तरीकाकार था उस वक्त पाकिस्तान के हुसूल का और पाकिस्तान के बनने का, कितना उसका रोल था जो पाकिस्तान की जो ट्रेजेक्टरी थी आफ्टर 1947। जी बहुत बहुत शुक्रिया रजा, एंड इट्स अ प्रिविलेज कि मैं आज जुगनू के साथ एक पैनल शेयर कर रहा हूँ। हम सबको मेरे ख्याल में काफी कुछ यहाँ सीखने को भी मिलेगा। जो आपने सवाल उठाया बड़ा अहम है, बिकॉज मेरे ख्याल में हमें तारीख की पस मंजर में जरूर चीजों को देखना चाहिए, बिकॉज पाकिस्तान अचानक ही 1947 में बन नहीं गया। इसके पीछे एक बहुत लंबी तारीख है, इसके पीछे एक बहुत लंबी अंडरस्टैंडिंग है जिसके जरिए पाकिस्तान बना। और अगर वो हम मिस करते हैं तो हमें जो पाकिस्तान के पहले कुछ सालों के फर्स्ट डेकेड के जो मसाइल हैं, बल्कि वो भी नहीं, आज के भी जो मसाइल हैं, हमें वो समझ में अच्छी तरह से नहीं आएंगे। तो बहुत जरूरी है कि हम शुरू में देखें। बहुत सारी चीजें हुई, आपने कैबिनेट मिशन का जिक्र किया, बाकी सारा इलेक्शंस वगैरह का जिक्र किया, तो 2-3 चीदा चीजें मैं जरा बयान कर दूं क्योंकि जो बहुत अहम है और जिनका इफेक्ट आज तक है। पहली चीज तो ये है कि जब 1946 में इलेक्शन हुआ
बोथ प्रोविंशियल असेंबलीज के लिए और सेंट्रल असेंबली के लिए। ये सेकंड इलेक्शन था इंडिया में। सेंट्रल असेंबली के लिए पहली दफा इलेक्शन था, प्रोविंशियल में सेकंड टाइम इलेक्शन हुआ था, उससे पहले 1937 में हुआ था। तो यहाँ क्या हुआ कि मुस्लिम लीग ने, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी, जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस में ज्यादा पॉपुलर नहीं थी, और ये भी बड़ी एक अहम वजह है समझने की कि मुस्लिम लीग उन सूबों में ज्यादा पॉपुलर थी जहां मुसलमान माइनॉरिटी में थे, बिकॉज जहां माइनॉरिटी में होंगे वहीं मेजॉरिटी से डर होगा, जहां हिंदू थे। यहाँ मुझे हमेशा आती है बात याद, मेरे फादर के एक कजन थे, वो मुस्लिम लीग में थे, फ्रंटियर में, तो उनके साथ बड़े लोग वो लोगों को जाके कायल करते थे कि मुस्लिम लीग का हिस्सा बने। तो किसी ने उनसे बड़ी अच्छी तरह से पूछा, उन्होंने कहा जी यहाँ 93% मुसलमान है फ्रंटियर में, तो 7% हिंदुओं से हम क्यों डरें? तो ये एक बहुत मसला था मुस्लिम लीग के लिए कि किस तरह से मुस्लिम मेजॉरिटी जहां थी वहां वो किस तरह से पावर में आए। तो 46 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग ने रिलीजन का साथ लिया। पंजाब के अंदर इस पे बहुत ज्यादा किताबें भी लिखी जा चुकी हुई हैं। डेविड गिलमार्टिन की तो बड़ी इसमें सेमिनल वर्क है, इयन टैलबट की भी इसके बारे में किताब है। तो वो अगर आप पढ़ें तो आपको पता चले कि यहाँ इन्होंने प्योरली रिलीजियस लाइन्स के ऊपर कहा कि जी मुसलमान होगा तो मुस्लिम लीग का, और एक बिल्कुल रिलीजियस बेंट दिया टू द वोटिंग पैटर्न। तो इसकी वजह से जो यूनियनिस्ट पार्टी थी, जो एक मखलूत पार्टी थी, हिंदुओं, मुसलमान, सिख, क्रिश्चियन सारे उसमें थे, वो तकरीबन तबाह हो गई, क्योंकि रिलीजन के बेस के ऊपर अगर आप बोलेंगे कि जी एक इंसान मुसलमान ही नहीं है अगर उसने मुस्लिम लीग को वोट नहीं दिया, तो फिर तो बहुत कम मुसलमान हैं जो ये जुर्रत करेंगे मुस्लिम लीग को ना वोट देने की। सो एक जो बहुत अहम है कि रिलीजन ने इतना अहम किरदार अदा किया कि मुस्लिम लीग जीती पंजाब के अंदर, और फिर पंजाब एक मेजर गढ़ बना पाकिस्तान का, और ये लेगेसी आज तक हमारे साथ है। सेकंड चीज जो मैं आइडेंटिफाई करना चाहूंगा वो ये है कि जिस तरह मैंने पहले कहा कि ये सेकंड प्रोविंशियल इलेक्शन था और फर्स्ट सेंट्रल इलेक्शन था, तो आपके पास जो मुस्लिम लीग में मेंबर्स इलेक्ट होके आए थे, जिन्होंने बाद में पाकिस्तान में गवर्नमेंट की, जो कैबिनेट में आए, जो गवर्नमेंट में आए, उनको एक्सपीरियंस बहुत कम था। सिर्फ बंगाल के अंदर एक मुस्लिम लीग ने मखलूत हुकूमत बनाई, सिंध के अंदर थोड़ी बहुत हुकूमत थी उनकी गुलाम हुसैन हिदायतुल्लाह साहब के साथ, मगर इसके अलावा मुस्लिम लीग के किसी भी लीडर की गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस बहुत कम था। और ये जो गवर्नेंस का एक्सपीरियंस जो इनका कम था, ये एक बहुत बड़ी एक लाइबिलिटी बन गई, बिकॉज थोड़ी बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए बिफोर टेकिंग ऑन द रेन्स ऑफ पावर। तो ये एक बहुत यहाँ मसला बन गया। इसके साथ साथ इसी पॉइंट के अंदर मैं ऐड करना चाहूंगा कि एक बहुत अहम डिफरेंस था जिस तरह से कांग्रेस और मुस्लिम लीग बनी थी। कांग्रेस में 1919 के बाद 1920 के बाद गांधी ने ग्रास रूट मूवमेंट शुरू की और ग्रास रूट से कांग्रेस को बिल्डअप किया। मुस्लिम लीग जो थी वो एक टॉप डाउन थी, वो जिस तरह से आयशा जलाल ने कहा है जिन्ना साहब के बारे में सोल स्पोक्समैन, तो बात एक तरह से ठीक है, जिन्ना साहब ही थे, उसके पीछे जिन्ना साहब, और किसी ने जोक मेरे ख्याल में है, सच है कि नहीं है, बट एक कफात तो है कि जिन्ना साहब ने कहा जी पाकिस्तान मैंने और मेरे टाइपराइटर ने बनाया। तो एक हद तक ये बात ठीक भी है, बिकॉज ये एक टॉप डाउन था। अच्छा, बॉटम अप पार्टी बनाना और टॉप डाउन पार्टी बनाना, और जिस पार्टी को गवर्नेंस का एक्सपीरियंस भी नहीं है, आप इस सारे इंग्रेडिएंट्स को जमा करें तो आप फिर हालात देखेंगे कि जिस तरह से पाकिस्तान वजूद में आया और उसके जो मसाइल हैं, जो पॉलिटिशियंस वगैरह सबके मसाइल हैं, वो हुए। तीसरी चीज जो मैं आइडेंटिफाई करूंगा वो ये है कि अंग्रेज भी बड़ी जल्दी यहाँ से भाग के गए। ये आपने जरूर किताब देखी होगी स्टैनली बुलपट की, उसका नाम है शेमफुल फ्लाइट, और ये चर्चिल ने इस्तेमाल किया था लफ्ज फॉर द ब्रिटिश डिपार्चर फ्रॉम इंडिया, बिकॉज 73 डेज में उन्होंने ये एम्पायर खत्म की। 73 डेज में तो आप अपना घर मुश्किल से पैकअप नहीं कर सकते दूसरे घर में मुंतकिल होने के लिए। इतनी बड़ी एम्पायर बनाना, इतने बड़े दो मुल्क बनाना, उनमें डिवीजन करना तो बहुत ही मुश्किल टास्क था। आप यहाँ तक देखें कि 15 अगस्त को जब इंडिया और पाकिस्तान आजाद हुए तो पंजाब और बंगाल में बाउंड्री का ही नहीं पता था, और 2 दिन बाद उस बाउंड्री का पता चला। और मजा इसमें आया कि पंजाब की साइड पे तो कंफ्यूजन थी, बंगाल की साइड पे इतनी ज्यादा कंफ्यूजन हुई कि मुर्शिदाबाद जो कि एक मुस्लिम मेजॉरिटी वो डिस्ट्रिक्ट था, वहां 15 अगस्त को पाकिस्तान ने डिप्टी कमिश्नर भेजा और उसने पाकिस्तान का झंडा लहराया, और खुलना जो हिंदू मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट था वहां इंडिया ने डिप्टी कमिश्नर भेजा और उसने इंडिया का झंडा लहराया। 2 दिन बाद 17 अगस्त को जब बाउंड्री का पता चला तो पता चला मुर्शिदाबाद इंडिया में है, खुलना पाकिस्तान में है, तो उनको एकदम स्वैप करने पड़े अपने डिप्टी कमिश्नर्स। तो ये जो शेमफुल फ्लाइट भी इसमें है ना, जिस जल्दबाजी से ये सब कुछ हुआ, जितनी स्पीड से ये सब कुछ हुआ, उसने भी बहुत दरीना मसाइल
वहाँ पैदा किए, कश्मीर का मसला भी उसी से बना, बाकी भी छोटे छोटे मसले, ऑनक्लेव्स जो इंडिया और बांग्लादेश में आप इमेजिन करें उनके ताल्लुकात इतने अच्छे हैं, मगर जाके 2007 में कहीं जाके उनका थोड़ा सा एग्रीमेंट हुआ है। हमारा रन ऑफ कच्छ का, बाकी बहुत ज्यादा जो मसाइल हैं इन वजूहात की वजह से पैदा हुए। सो मेरे ख्याल में तारीख को जानना बड़ा जरूरी है। ये कुछ मैंने बातें हाईलाइट की हैं, ये और भी हैं, मगर ये वो सारे मसाइल हैं जिनका हम आज तक उससे सफर करें और उसकी जो लेगेसी है वो आज तक जारी है। जी जुगनू साहिबा, आपने याकूब की गुफ्तगू सुनी और हमारे बहुत सारे नाज़रीन ये सोच रहे होंगे भाई ये क्या आज की बात करें, ये तारीख में क्यों चले जाते हैं। तो आप जरा ये बताइए कि क्यों जरूरी है कि तारीख में झांकना, और ये जो जिस दौर का जिक्र याकूब कर रहे हैं वो क्यों इतना अहम है आज। प्लीज इसके ऊपर अपना जरा व्यू दीजिए। देखिए, तारीख की बिना पे ही आज का प्रेजेंट बनता है, इससे तो कोई शक शुबा नहीं हो सकता ना। जो बुनियादें होती हैं उसी पे घर बनता है ना। Correct. और मैं तो याकूब ये तारीखदान हैं, इन्होंने बिल्कुल सही बातें कही हैं, लेकिन मैं जरा कैबिनेट मिशन प्लान से पीछे थोड़ा सा जाऊंगी और मैं 1909 की जो सेपरेट इलेक्टरेट्स की जो एक क्रिएशन है, जो मिंटो मौली रिफॉर्म्स के जरिए बरे सगीर पे मुसल्लत की गई, और उसके पीछे भी बिल्कुल कॉलोनियल अज़ाइम थे, और जो एक पूरी मुश्तरका सब कॉन्टिनेंट की जो इलेक्टेड थी उसको मजहब की बुनियादों पे जो स्प्लिट किया गया और कहा गया कि हिंदू इलेक्टेड सिर्फ हिंदुओं को वोट करेंगे, मुसलमान मुसलमानों को करेंगे, वगैरह वगैरह। तो वो जो डिवाइड एंड रूल का एक, हमारा तो खैर कंस्पिरेटोरियल जहन है ही है, क्योंकि पावरलेस लोग जो होते हैं उनका कंस्पिरेटोरियल जहन बन ही जाता है ना, आपको पता है। द मोर पावरलेस यू आर, द मोर कंस्पिरेटोरियल यू थिंक, because that empowers you in some way or the other. लेकिन हकीकत ये है कि जो अब प्राइमरी सोर्सेज मिल रहे हैं, चाहे वो ईस्ट इंडिया लाइब्रेरी से मिल रहे हैं, चाहे वो इनके आर्काइव से, जो फॉरेन ऑफिस की जो आर्काइव्स हैं वहां से मिल रहे हैं, वो सब इस चीज की निशानदेही करते हैं कि अंग्रेजों ने बिला वास्ता बिल्कुल दानिस्ता तौर पे बर्रे सगीर हिंदुस्तान की इलेक्टेड्स को डिवाइड किया थ्रू द मिंटो मौली रिफॉर्म्स एंड सेपरेट इलेक्टेड्स क्रिएट की, और उसकी बिना के ऊपर उन्होंने हिंदुओं के साथ अलहदा और मुसलमानों के साथ अलहदा गवर्नेंस का शुरुआत की एज सच। और फिर रजा जो बात याकूब ने भी की है कि करते कराते कैबिनेट मिशन प्लान तक पहुंच गए, जबकि ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बिल्कुल ब्रिटिश राज जो है वो बिल्कुल थक चुका था, एग्जॉस्ट हो चुका था, एंड दे वर रेडी टू बोल्ट, यानी कि भागना चाहते थे हिंदुस्तान से। लेकिन फिर भी इस तरह भागना चाहते थे कि कुछ अपना कदम जमा के जाना चाहते थे, कुछ आने वाले दिनों का कोई मंसूबा बना के जाना चाहते थे। और कैबिनेट मिशन प्लान, आई डोंट नो इफ याकूब agrees with me or whether you agree with me, but I think it was unfeasible from the get go. यानी कि उसके अंदर इतनी कोई पेचीदगियां थी कि भाई ग्रुप्स ऑफ प्रोविंसेस इस तरह करके होगा, प्रिंसली स्टेट्स की आजादी होगी, उनको आजादी होगी, सेंटर को कुछ 2-3 चीजें ही मुयस्सर होंगी, तो वो naturally it was not a workable plan in my view. I don't know if Yaqub agrees with me, but the cabinet mission plan of 1946 was not a workable plan. And इससे पहले हिंदू एंड मुस्लिम्स एक्सेट्रा वो अपनी अपनी जगहों पे जम गए थे, और वो कुछ थोड़ी बहुत डिस्पाइट द सेपरेट इलेक्टरेट्स, उसके बाद भी जो आपस में रहन सहन के बावजूद वो एक उसकी बिना बन चुकी थी ऑफ डिविजन्स एक्सेट्रा इन द सब कॉन्टिनेंट। खैर, कैबिनेट मिशन प्लान जब रिजेक्ट हुआ, और तो उसके बाद फिर पार्टीशन बिकेम एन इनएविटेबिलिटी, और जिस तरह पार्टीशन हुई वो अब आपको जो सोर्सेज अब अवेलेबल हैं, जिनसे तारीखदान अब इस पे तबसरा भी कर रहे हैं, उस पे भी साफ जाहिर है रजा कि सोवियत यूनियन के साथ एक बफर स्टेट जरूर ये बनाना चाहते थे अंग्रेज, डिपार्टिंग अंग्रेज, कि यहाँ पर एक बफर ऐसा रहे जहां पर हमारा कदम भी हो और जिसको हम इस्तेमाल भी कर सकें। और जो पंडित नेहरू के प्लान्स थे इंडिपेंडेंट इंडिया के लिए, वो बिल्कुल इस चीज के साथ जाइव नहीं करते थे कि एक लूज किस्म की फेडरेशन हो। तो अंग्रेजों ने उस एक्सक्यूज को भी इस्तेमाल किया, और जल्दी जल्दी, एज ही सेइंग, विद सच sort of despicable haste, उन्होंने तकसीम कर दी, और ये रैडक्लिफ अवार्ड्स दे के
اور جو جناح صاحب نے کہا کہ ہمیں ایک ماؤتھ ایٹن پاکستان ملا اور ہندوستان اور پھر ہزاروں میل دور ایک ایسٹ پاکستان تھا. تو it was a recipe for disaster. It was primed for disaster in any case, the way it was constructed. بالکل بہت اہم آپ نے نکتہ اٹھایا, اور میں سمجھتا ہوں کہ موونگ آن اس کے بعد جو بہت بڑا پاکستان میں جو مسئلہ بنا, اور وہ مسئلہ یہ بنا کہ چونکہ مسلم لیگ کا تو آلریڈی یعقوب نے ذکر کیا کہ مسلم لیگ کی جو روٹس تھیں اور وہ ٹاپ ڈاؤن پارٹی یعقوب آپ نے کہا, تو بات یہ ہے کہ اس کے بعد بھی اس کے اوپر, کیونکہ قائد اعظم تو 1 سال کے بعد ہی جو ہے وہ 11 مہینے 12 مہینے کے بعد چل بسے, اور اس کے بعد جو ہے لیاقت علی خان اور دیگر جو لیڈرز تھے مسلم لیگ کے, ان کی بھی میرے خیال سے کچھ تو وہ نئی ریاست کو بنا رہے تھے, I'm sure they were under lots of stress, لیکن ان کی بھی مجھے لگتا ہے کہ جمہوریت کے حوالے سے کچھ زیادہ کمٹمنٹ کو اتنی فرم نہیں تھی, کیونکہ they were more into state building, اور یہ کہ جو راج کا انہوں نے اسٹیل فریم انہیرٹ کیا تھا اس کو کس طرح مینیج کرنا تھا. تو وہی والے طریقے جو آج ہوتے ہیں نا, یہ سیڈیشن لاز اور یہ پولیٹیشنز کو کرپٹ کر کے ڈسکوالیفائی کر دو, اس کو نہ وہاں نکال دو, یہ والا ریڈیو پہ پروگرام بند کر دو, وہ والا اخبار چلاؤ, یہ ساری چیزیں اس وقت ہو رہی تھی. بڑی انٹرسٹنگ چیزیں ہیں. اگر آپ دیکھیں 1950s کی کہانی تو لگتا ہے آج کی کہانی ہے. 1950s کی کیوں رضا, 1940s کی بات کریں نا, 40s کی بھی, جی بالکل. کہ محمد علی جناح صاحب جو تھے وہ گورنر جنرل بنے, اور وہی 1947 15 اگست کو پنڈت جواہر لال نہرو پرائم منسٹر بنے. تو اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ فرق تو صاف ظاہر ہے نا کہ کس طرح. اور پھر اس کے بعد جو ہمارے سارے کمانڈرز ان چیف تھے, جو ہمارے ہیڈ آف دا نیوی تھے, جو ہمارے ہیڈ آف دی ایئر فورس تھے, وہ سارے انگریز تھے اور کئی سالوں تک وہ رہے. اور اس کے بعد پھر آپ یہ بھی دیکھیے کہ جو اقدامات ہوئے, کہ مثلاً ایک یہ بھی بات کرنا ضروری ہے یہاں پر, مے بی یعقوب ول بیئر می آؤٹ, کہ پارٹیشن کی جو انفینشڈ بزنس آف پارٹیشن تھا, اس میں جو اب معلومات حاصل ہو رہی ہیں, اس میں تو یہ ظاہر تھا کہ ایک ڈیسیژن بھی ہو چکا تھا کہ ٹھیک ہے کشمیر کو آپ انڈیپینڈنٹ کر لیں, کشمیر کو انڈیپینڈنٹ رہنے دیں, اور اس کے بعد یہ بھی فیصلہ ہوا کہ اگر انڈیپینڈنٹ نہیں تو ٹھیک ہے پاکستان کا حصہ کشمیر بنے, لیکن آپ لوگ حیدرآباد دکن یعنی کہ وہاں پر آپ کوئی دخل اندازی نہیں کریں گے. تو ہم نے ان چیزوں کو کائنڈ آف جیسے کہتے ہیں اگنور کر کے, اور جناح صاحب کی زندگی میں ہی 1947 میں اکتوبر میں جو ٹرائبل لشکرز تھے ان کو کشمیر بھیج دیا, اور وہ ٹرائبل لشکرز سری نگر فتح کرنے کے لیے گئے تھے. وہ بارامولہ میں رک کے انہوں نے لوٹ اینڈ پلنڈر شروع کر دیا, لوٹ مار شروع کر دی, سری نگر پہنچے نہیں اور پوری جنگ چھڑ گئی. اور پھر جب جنگ چھڑی تو پہلے تو جو ہمارے انگریز چیف آف آرمی سٹاف وغیرہ تھے, یا CNC اس وقت کہتے تھے, جنرل گریسی وغیرہ, وہ تو کشمیر جانے سے ہی نالاں تھے کہ نہیں ہم نے نہیں جنگ لڑنی ہندوستانی فوج کے ساتھ. اور پھر ان کو فائنلی 1948 میں جانا پڑا, پھر سیز فائر ہوئی اور آدھا کشمیر ہماری طرف آ گیا اور آدھا ان کی طرف, جو لائن آف کنٹرول جسے کہتے ہیں اب. تو یہ چیزیں جو ہے نا, دس از جو آج تک دی انفینشڈ بزنس آف پارٹیشن, یہ آج تک ہم سہ رہے ہیں. تو اس زمانے کی یہ ڈیسیژنز ہیں, نہ جاتے لشکر کشمیر میں, نہ لوٹ مار کرتے بارامولہ تک جا کے, اور انہوں نے جو کیا پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا تو وہ پھر اس کے بعد ہمیں سب کو بھگتنا پڑا نا رضا. جی بالکل بالکل, آپ نے یہ اچھا آپ نے پوائنٹ ایڈ کیا. یعقوب میں بی یو کین آلسو کامنٹ آن دس. یہ جو جگنو کہہ رہی ہیں 40s کا اور ارلی 50s کا, جو کیونکہ لیاقت علی خان بھی تو چل بسے 51 میں, ان کو بھی مرڈر کر دیا گیا. تو یہ جو 4 سال کا پیریڈ تھا یہ کتنا اہم, اور اس کے کیا, کیونکہ اس کے بہت ساری لیگیسی جو ہے وہ آگے چلتی رہی نا, ہم نے دیکھا ہسٹری میں. جی یعقوب. ایک چیز میں ضرور شروع میں کہتا چلوں کہ جو جگنو نے بات کی تھی نا سیپریٹ الیکٹریٹس کی, وہ میرے خیال میں بہت اہم ہے, اینڈ اٹس امپورٹنٹ ٹو ری ایٹریٹ دیٹ, بیکاز جب آپ ایک سوسائٹی کو ڈیوائڈ کر دیں گے بٹوین ریلیجن اور بولیں گے کہ جی آپ نے ریلیجن کے حساب سے ہی ووٹ دینا ہے, تو اس میں اسمپشن بیسکلی یہ ہے کہ آپ کا انٹرسٹ جو ہے وہ صرف ریلیجن بیسڈ ہی ہے. اب یہاں ہم اگین کیا بات کرتے رہے, یہاں جب 80s کے اندر سیپریٹ الیکٹریٹس آئے, ہندوز اور کرسچنز اور مسلمز کو سیپریٹ الیکٹڈ کیا, تو کیوں ہندوز اور کرسچنز نے ایک پوری کیمپین چلائی کہ بھی جوائنٹ الیکٹریٹ ہو, کیونکہ اگر ایک علاقے میں پانی کا مسئلہ ہے تو وہ ہندو پانی اور مسلم پانی کا مسئلہ تو نہیں ہے, وہ پانی کا مسئلہ ہے. ایک علاقے میں سڑک ٹوٹی ہوئی ہے تو وہ ہندو سڑک مسلم سڑک تو نہیں ہے نا. مگر اگر آپ نے پوری پالیٹکس ہی اسی بیسس پہ چلانی ہے کہ ہندو سڑک ہے اور مسلم سڑک ہے,
तो लोग फिर इसी तरह से सोचते हैं। और आप देखें हमने क्या आगे आके किया 70s के अंदर जो हमने किया, और हम अभी तो वो बात करने का वक्त नहीं है, बट वही देखे ना वो ट्रेजेक्ट्री आगे जाती गई कि हमने इवन फिजिक्स को बोल दिया कि एक अहमदी फिजिक्स होती है, तो इसलिए एक अहमदी नोबेल लॉरिएट को हमने मुंह नहीं लगाना। सो वो देखे ना वो जो कंसेप्शन है कि हर चीज को एक ही जाविये से देखना, एक ही तरह देखना, वो जुगनू ने बड़ा अच्छा बात की कि वो 1909 में शुरू हुआ और 1947 तक वो अगेन बिल्कुल ठीक कह रही थी कि कैबिनेट मिशन एक्सेप्ट भी हो जाता ना तो अनवर्केबल होता, बिकॉज आपने इतनी दरारें डाल दी थी, इतनी डिवीजन डाल दी थी कि लोगों का ख्याल था कि सब कुछ ही सेपरेट है, जबकि ग्राउंड लेवल पे नहीं था, मगर पॉलिटिकली आपने ये दरारें डाल दी थी। अब जो आप बात कर रहे हैं उसके जो पहले कुछ साल है, वहां मेरा भी थोड़ा सा जरा कंट्रोवर्शियल किस्म का व्यू है, पर मेरा ये है कि देखिए चूंकि जो मैं पहले बयान कर रहा था कि मुस्लिम लीग का एक्सपीरियंस नहीं था, इवन जिन्ना साहब का एक्सपीरियंस नहीं था। यू कुड बी अ ब्रिलियंट पर्सन, मगर आप अगर एक जगह मतलब ये अगेन टेकिंग अ करंट एग्जांपल, no one thought कि शहबाज शरीफ will be like this as a prime minister by looking at him as the chief minister of the Punjab. मतलब chief minister of the Punjab तो even opposition उनकी तारीफ करती थी, राइट, कि वो कितना काम करते थे और क्या उन्होंने अचीव किया। तो जरूरी नहीं है कि एक बंदा अगर एक जगह अच्छा हो तो दूसरी जगह भी अच्छा होगा। तो ये हमें जिन्ना साहब के बारे में भी समझना चाहिए कि नॉट नेसेसरली ही वाज ग्रेट एज द गवर्नर जनरल, बिकॉज जिस तरह से उन्होंने इलेक्टेड गवर्नमेंट्स हटाई वो एक प्रेसिडेंट बन गया। आपने फ्रंटियर में हटाई, एक पूरी इलेक्टेड गवर्नमेंट हटाई, उसके बाद इमेजिन करें हम आज बातें करते, अगेन वो एक सिक्लिकल तारीख है। अगस्त 47 में गवर्नमेंट हटाई और मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट लेके आए जिसकी मेजॉरिटी नहीं थी, और उसको वक्त दिया अप्रैल 48 तक का कि अपनी मेजॉरिटी बनाए, और तब तक असेंबली कॉल ही नहीं की। तो आप इमेजिन करें कि मतलब ये तो मेरे ख्याल में मुझे और आपको, और चले जुगनू अभी क्या कहते हैं इंडिपेंडेंट इलेक्ट हुई थी, मैं अगर इनको 8 महीने दूं कि पंजाब असेंबली में मेजॉरिटी अपनी बना लें तो ये बना लेंगे, यू नो, और असेंबली कॉल ना करूं कि कोई भी बना लेगा। बेशक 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 बेशक। तो ये है कि ये जो जड़ें हैं ना, ये बहुत लाजिम है इनको देखना, इनको परखना। फिर उसके बाद सिंध के अंदर भी फोड़ो साहब की गवर्नमेंट हटाई, फिर उसके बाद पंजाब के अंदर भी जिन्ना साहब के ये तो खैर फौत होने के बाद लियाकत अली खान साहब ने गवर्नमेंट हटाई और प्रेसिडेंट्स रूल इंट्रोड्यूस कर दिया, गवर्नेंस रूल इंट्रोड्यूस कर दिया। तो ये जो ट्रेजेक्टरी है ना कि जहां हमने शुरू से डेमोक्रेसी को अंडरमाइन करना शुरू कर दिया, उसने ये सवालात पैदा करने शुरू कर दिए कि डेमोक्रेसी कोई लेजिटिमेट चीज नहीं है। और ये मैं बहुत दफा एम्फसाइज करता हूं, आप अगर पाकिस्तान की पहली कैबिनेट देखें तो पाकिस्तान की कैबिनेट में कितने लोग इलेक्टेड थे, पहली बात ये। सेकंड, पाकिस्तान की पहली कैबिनेट में कितने लोग उन सीटों पे इलेक्टेड थे जो पाकिस्तान का हिस्सा बनी। तो आप हैरान हो गए कि 2 या 3 के अलावा जिन्ना साहब की सीट बॉम्बे से थी, लियाकत अली खान साहब की सीट यूपी से थी, इन दोनों को फिर इलेक्ट कराया गया, लियाकत अली खान साहब को बंगाल से इलेक्ट कराया गया बाद में। जफरुल्लाह खान तो पॉलिटिशियन थे ही नहीं, गुलाम मोहम्मद हैदराबाद दक्कन से आए थे। सो आपकी सारी जो मेजर पोजीशंस हैं वो तो अनइलेक्टेड या टेक्नोक्रेट लोगों के पास हैं। तो अगर इस तरह अलीगढ़ से नहीं आए थे जी, गुलाम मोहम्मद की बात कर रहे हैं, अलीगढ़ से नहीं थे? नहीं, मलिक गुलाम मोहम्मद वाज फाइनेंस मिनिस्टर इन द हैदराबाद गवर्नमेंट जी, और सर जफरुल्लाह खान हैदराबाद गवर्नमेंट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे। तो इमेजिन करें कि टेक्नोक्रेट्स को लेके आ रहे हैं, पॉलिटिशियंस यहाँ के नहीं है। तो ये जो आजकल की जो कहानी है ना कि इलेक्शन होंगे कि नहीं, यही एक दरीना मसला। वही कभी कभी अगर मैं टाइमिंग बता दूं इलेक्शन होंगे कि नहीं, ये पहले 10 साल का भी यही सवाल है, इलेक्शन होंगे कि नहीं। बिकॉज डर जो इलेक्शन का बैठ गया, डेमोक्रेसी का बैठ गया उन पहले 3-4 सालों के अंदर, वो आज तक डर है। एक चीज ये। सेकंड चीज जो मैं जरूर पॉइंट आउट करना चाहूंगा, क्योंकि आपके पॉलिटिशियंस जो थे वो उन इलाकों से बहुत कम थे जो पाकिस्तान का हिस्सा बने, और आपके गवर्नेंस में टेक्नोक्रेट, सिविल सर्वेंट्स, आर्मी वाले ज्यादा थे। उन्होंने पहले दिन से ही शोर मचाना शुरू कर दिया कि पॉलिटिशियन होता ही चोर है, और ये जो चोर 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 के नारे हैं वो पहले ही दिन से आने शुरू हो गए। आप ये इमेजिन करें कि 1949 में प्रोडा आया, जो पब्लिक ऑफिस होल्डर डिसक्वालिफिकेशन ऑर्डर था। मैं किसी जगह टॉक दे रहा था तो एक लड़के ने बढ़ के मेरे से सवाल किया, उसने कहा सर 1.5 साल में कितनी को करप्शन हो गई थी पाकिस्तान में कि ये कानून लेके आना पड़ा। इमेजिन करें ना कि लोगों को हटाने के चोर है। तो अगेन वही कहानी जो आज हम बात कर रहे हैं कि हर बंदा चोर है, चोर अंटिल प्रूवन अदरवाइज हमने कर दिया है। तो वो हमने 49 में भी कर दिया था, और इससे सिर्फ एक साइड को फायदा होता है, नॉन डेमोक्रेटिक साइड को, सिविल सर्वेंट्स, आर्मी वालों को फायदा होता है, बिकॉज वो कहते हैं जी ये सारे चोर है इसलिए हम आए। तो वही वाली बातें
48-49 میں بھی ہو رہی تھی جو آج ہو رہی ہیں. اور ایک اور بات میں یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گی، رضا اجازت دیں. وہ یہ یعقوب نے بالکل صحیح نشاندہی کی کہ these are the جسے کہتے ہیں نا کہ barriers to our development from the beginning. But another very significant thing that happened in the early years was یہی چیز کہ elected representative جو کہ آنے تھے یا constitution جو کہ بننی تھی یا جو election جو کہ ہونا تھا، اس سے پہلے ہی ہمارے جو حکمران تھے اس وقت کے، انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ساتھ چینلز کھول لیے اور انہوں نے ان کو کہنا شروع کر دیا کہ ہم سرکار آپ کی سروس کرنے کو تیار ہیں اور ہم ایک فرنٹ لائن پیوٹل اسٹیٹ جو ہے وہ یو ایس ایس آر کے خلاف اینڈ سوویت کمیونزم کے خلاف بننے کو تیار ہیں. اور انہوں نے وہ جو اس وقت امریکن ایک تھاٹ پروسیس بھی تھا کہ an Islamic arc stretching from the Middle East right to Southeast Asia, کہ وہ ایک اسلامک آرک بنے جو کہ because of its religion وہ کہ سوویت یونین کے خلاف ایک ہمارا محاذ بن جائے. وہ ان کا ایک خیال وہاں پر اس وقت فارم بھی ہو رہا تھا. تو they clicked right into that. اور انہوں نے بڑی یہاں پر ہماری لیڈرشپ نے بڑی آوزاری کی، یہاں تک کہ لیاقت علی خان نے میر لائق علی کو اور ایم اصفہانی کو امریکہ بھیجا. And I'm not now talking about the late 40s. I'm not even talking about the 50s or anything like that. ان کو بھیجا اور کہا بھی جاؤ وہاں پر جاؤ، ان کو کہو کہ جی ہمیں جو ہے نا وہ اپنا ہمارا یعنی کہ ملک کرائے پہ لے لیں. بیسکلی that's what they do. بس ہمیں پیسے دے دیں، آرمامنٹس دے دیں، پیسے دے دیں، آرمامنٹس دے دیں اور یہ آپ کر لیں. اور آپ دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں جب ہو رہی تھیں تو ساتھ ان کے ساتھ جب نیگوسیشنز ہو رہی تھیں تو پھر obviously پھر بغداد پیکٹ بنا اور ہم بغداد پیکٹ کا حصہ بن گئے. 1955 کی یہ بات ہے. لیکن اس دوران تھرو آؤٹ دس ٹائم لندن اینڈ واشنگٹن کے درمیان پاکستان کے جو خفیہ کانٹیکٹس تھے کہ لندن ایز دا ڈپارٹنگ امپیریل پاور اینڈ واشنگٹن ایز دا رائزنگ امپیریل پاور، ان دونوں جو تھی کیپٹلز، ان کے درمیان پاکستان کے کئی فیصلے انسپیئنٹ جو ملک کے فیصلے تھے وہ وہاں ہوا کرتے تھے. اور یہ ان کے ساتھ روابط وغیرہ جو تھے وہ اب تو جو نئی تحقیقات وغیرہ جو پیپرز ریلیز ہو رہے ہیں یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے بھی اور فارن آفس برٹش فارن آفس کے بھی، وہ ساری ان چیزوں کی نشاندہی کرتے ہیں کہ رائٹ فرام بفور دا پارٹیشن تھرو ٹو دا پارٹیشن اینڈ دین امیڈیٹلی ان دی ارلی ایئرز آف پاکستان کے کتنا عمل دخل تھا ان پاورز کا in the way things were being made and run in this country was. اور وہ آج تک جو ہینگ اوور ہے ہم اس کو آج تک سہ رہے ہیں. جی تو اسی لیے تو آپ کو پتا نا پھر یو ایس کنسپریسی اور سائفر اور بھٹو صاحب نے جو کہا تھا وہ اسی لیے تو ہماری ہسٹری میں بار بار ریزونیٹ ہوتا ہے. اچھا اینی وے موونگ فارورڈ، لیکن رضا we must say that we are willing instruments. جی وی آف کورس ہماری ہم پہ کسی نے کچھ مسلط نہیں کر پائے، ہم خود ہماری جو رولنگ ایلیٹس تھی اس وقت کی تھے وہ willing instruments of the imperial powers. ویری ٹرو ویری ٹرو. تو مجھے یہ بتائیے کہ ابھی آگے جو یہ ہوا ہم نے دیکھا کہ یعقوب یہ 50s کا جو ایرا تھا ایک بار بار پرائم منسٹر بدل رہے تھے، جیسے ابھی بدلتے ہیں ایک کے بعد دوسرا، دوسرے ایک کو نکال دیا، دوسرے کو لے آئے، تیسرا آ گیا، چوتھا آ گیا. کانسٹیٹیوشن بن نہیں رہا تھا. جب بنا تو آپ نے دیکھا کیا ہوا. لیکن اس سے پہلے ایک بڑی دلچسپ چیز ہوئی کہ 1953 میں جو اس وقت ایوب خان جو کہ کمانڈر ان چیف تھے وہ کیبنٹ کے ممبر بن گئے، ڈیفینس منسٹر بن گئے. کمال ہے، مطلب یہ بھی میرے خیال سے ہسٹری میں ایک فرسٹ ہے. اور ابھی لوگ کہتے ہیں نا جی ان کا رول، آرمی کا رول جو ہے اس کو فارملائز کر دیجئے، نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل بنا دیں، مسئلہ حل ہو جائے گا. تو ہم تو یہ کر چکے تھے 50s میں، ہم نے کئی بار کر چکے ہیں. تو what was happening یعقوب؟ یہ 52 53 کا جو ٹائم ہے یہ بڑا، اور 54 تک بڑے امپورٹنٹ سال ہیں یہ. جی یعقوب. جی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور ٹو یوز ٹوڈیز ٹرمینالوجی یہ سارا مسئلہ تب ہوا جب ہائبرڈ رجیم بن گئی. اور اس کے بعد آپ ہمارے حالات دیکھے ہوئے کیا. بیکاز یہ ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے یہ جو بڑے لوگ کہتے ہیں نا کہ وزیر اعظم بہت بدلے،
یہ شروع میں نہیں بدلے تھے. 1947 سے 51 تک لیاقت علی خان صاحب تھے, پھر 51 سے 53 تک خواجہ ناظم الدین تھے. تو پہلے 7 سال تو 2 ہی وزیر اعظم بدلے اور ایک ہی اساسینیٹ ہوئی, تو اس لیے وہ بدلے. تو کب بدلنا شروع ہوئے؟ کیونکہ جب خواجہ ناظم الدین کو ہٹایا گیا اور ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس آیا, اس کے بعد ہائیبریڈ رجیم تب بنی, اس کے بعد جو پرائم منسٹرز ہیں ان کا ایک ریوالونگ ڈور شروع ہو گیا. تو یہ ہمیں ضرور یاد, سے پہلے نہیں یہ ہوا تھا, ہائیبریڈ بننے سے پہلے کہانی ٹھیک چل رہی تھی. اچھا, اب ہائیبریڈ کیوں بنا, اس کی وجوہات سمجھنا بہت ضروری ہے. کیوں بنا؟ کیونکہ جو 1946 میں پارلیمنٹ الیکٹ ہوئی تھی اس کی مدت ختم ہو گئی تھی 1951 میں, 1951 میں, اور انڈیا میں اس سال الیکشن ہو گئے تھے. ہم نے الیکشن نہیں کرائے. ہم نے کہا کہ جی ہم کیوں الیکشن کرائیں, کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ڈر تھا کہ الیکشن کرائے تو ہو کیا جائے گا, وہی آج والی بات. اچھا, اب اس سے ہوا کیا؟ اور یہ مجھے ایک بڑے ہائی لیول تب تو وہ میرے خیال میں میجر تھے, but later became lieutenant general and later are foreign minister also, so some people can guess میں کن کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے مجھے ایک بڑی بات کی, ایک دفعہ ان کے ساتھ بیٹھا ہوا میں ڈسکس کر رہا تھا, تو انہوں نے کہا کہ 1951 کے بعد کیا لیجیٹیمسی رہ گئی تھی پالیٹیشینز کی, کیونکہ وہ الیکشن سے بھاگ رہے تھے. اور انہوں نے کہا کہ ہائیبریڈ رجیم کے آن سیٹ کا یہ ایک بہت امپورٹنٹ ریزن تھا الیکشن سے بھاگنا, اس سے پھر ہائیبریڈ رجیم کا شروعات آئی. اچھا, آپ نے ایوب خان صاحب کی بات کی, وہ بڑی زبردست ہے. ان کا ایک فریز تھا کہ کسی نے ان سے پوچھا آپ اتنے امپورٹنٹ کیوں ہیں, تو انہوں نے کہا بیکاز آئی برنگ ہوم دا بیکن. اور وہ جو ابھی جگنو بات کر رہی تھیں کہ امریکہ سے اگریمنٹ انہوں نے گورنمنٹ کے ساتھ نہیں کی, انہوں نے کسی منسٹر کے ساتھ نہیں کی, انہوں نے سب سے پہلے ایوب خان صاحب کے ساتھ کی تھی 1954 کی جو اگریمنٹ ہے. تو جب وہ بیکن آئے سو ٹو اسپیک, تو اس کی وجہ سے وہ اپنے خود باس بن گئے. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ دنیا کی شاید تاریخ کے اندر پہلی دفعہ ہوا ہو کہ ایک کمانڈر ان چیف کا جو باس ہوتا ہے ڈیفینس منسٹر, وہ ڈیفینس منسٹر بھی بن گئے, اپنے ہی باس بن گئے. مگر یہ ان کو ضرور اس پہ داد دینی پڑے گی کہ وہ ایز ڈیفینس منسٹر کمانڈر ان چیف کو خط لکھتے تھے, اور ایز کمانڈر ان چیف ڈیفینس منسٹر کو بھی خط لکھتے تھے, اور خط لکھتے تھے, ضرور کرتے تھے, اپنے آپ کو لکھتے رہتے تھے, اپنے آپ کو لکھتے تھے, بڑے مہذب طریقے سے لکھتے تھے. اور میں نے وہ آرکائیوز میں دیکھے ہوئے ہیں, وہ بڑے مہذب طریقے سے کہتے تھے یو نو دا آنریبل ڈیفینس منسٹر آف پاکستان, اور خود جا کے دوسرے آفس میں وزٹ کر لیتے تھے. لیکن یہاں میں بات کرنا چاہوں گی رضا, جو یعقوب نے بات کی وہ بالکل صحیح, لیکن الیکشن سے فرار کا جو تھا نا, جو سارا ایشو تھا وہ یہ تھا کہ اس وقت بھی 2 بہت مقبول پارٹیز پاکستان میں یہاں پر موجود تھیں. ایک نیشنل عوامی پارٹی تھی اور ایک عوامی لیگ تھی, and they were both popular parties both in East Pakistan and West Pakistan. اور یہ بات میں تھکتی نہیں کہتی کہ جب تقسیم ہوئی, یہ تقسیم کے فوراً بعد تھا, we had a good crop of leaders, people who had been schooled in the same nurseries as Pandit Jawaharlal Nehru, as Maulana Abul Kalam Azad, as Mahatma Gandhi. اور ہماری طرف کے لیڈر تھے میاں افتخار الدین تھے, آزاد پاکستان پارٹی جو پھر نیشنل عوامی پارٹی میں سلب ہو گئی, اور لوگ بھی تھے, حسین شہید سہروردی تھے, مولانا بھاشانی تھے جو بہت پاپولر لیڈر تھے, اور ان کی ایک ان کا پورا مینیفیسٹو وغیرہ تھا. تو اصل میں مسلم لیگ نے بھی اس وقت جو الیکشن سے فرار کیا, جو جیسے یعقوب کہہ رہے ہیں, وہ اس لیے تھا کہ اگر کوئی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتی تو اس وقت عوامی لیگ اینڈ نیشنل عوامی پارٹی کو بہت بڑا چنک ملتا ووٹس کا, اور اسی لیے بھاگ گئے الیکشن سے وہ لوگ جو کہ اسٹیٹ کے ساتھ کلیبوریشن کر رہے تھے. تو دیٹ از وائی, اینڈ دین لیٹ می ٹیل یو دیٹ جب پروونشل الیکشنز ایسٹ پاکستان میں ہوئے اور جگتو فرنٹ نے 1954 میں وہ الیکشن سویپ کر لیے, یعنی کہ دے گاٹ اے لینڈ سلائڈ وکٹری ان ایسٹ پاکستان. اور یہ جو جگتو فرنٹ تھی اس کے اندر عوامی لیگ بھی تھی, اس کے اندر اور پارٹیز بھی تھیں. از دیٹ کریکٹ یعقوب؟ there were all these parties. اور جناب خیر سے ویسٹ پاکستان میں جو ہمارے اس وقت کے گورنر جنرل تھے, انہوں نے یہ ریزلٹس منسوخ کر دیے. انہوں نے کہا ہم نہیں مانتے, جاؤ چھٹی کرو, کر لو جو کرنا ہے تسی. تو یہ کام اس وقت سے ہو رہا ہے اور ہوتا چلا گیا. اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے کیا ہوا کہ غلام محمد کو اسکندر مرزا جو ڈیفینس منسٹر تھے انہوں نے چھٹی کرایا. پھر وہ جب آئے تو ان کو ایوب خان صاحب نے چھٹی کرا دی. اس وقت تک ہم بغداد پیکٹ کا بالکل حصہ بن چکے تھے, ہم امریکہ کا فرنٹ لائن اسٹیٹ بن چکے تھے. We were known we used to call ourselves very proudly the 51st state of the United States of America. اور اس وقت تک ہمیں انہوں نے عام بھی کر دیا تھا, حالانکہ
جو انہوں نے معاہدے کیے تھے کہ ہم آپ کو آرمز دیں گے, ایڈ دیں گے وغیرہ, اس میں معاہدہ یہ تھا, کیونکہ اس وقت بھی رضا, اور یہ آج سے منسلک ہے بات, اور یعقوب کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, کہ ہماری ایونچوئل اسٹریٹجک پارٹنرشپ آپ سے نہیں ہندوستان کے ساتھ ہے, because they are a huge industrializing power. By that time, India had become the 7th largest industrial power in the world. And this was not lost on the Americans. اور یہ بات بعد میں ضرور کریں گے کہ while all of this was going on in Pakistan, what was happening in India from 1947 on to Pandit Nehru's death in 1964. لیکن I just want to conclude what I'm saying by saying کہ اس وقت 1955 onwards ہم بغداد پیکٹ کا حصہ بن چکے تھے, اور Ayub Khan was bringing in the bacon as Yaqub just mentioned, and انہوں نے پھر فیصلہ کیا کہ I'm just going to do away with all of them and come march right in. And so جو پاکستان کو ہم کہتے ہیں نا became a garrison state, یہ پاکستان کی consolidation as a garrison state actually happened after the Baghdad Pact was signed. ہاں, اور میں یہ کہہ رہی تھی کہ the US made it very clear, it was part of the معاہدہ, and this is significant, کہ ہمارے آرمامنٹس جو ہیں وہ آپ کمیونسٹ اگریشن کو فائٹ کرنے کے لیے استعمال کریں گے, آپ ہندوستان کے خلاف امریکہ کے دیے ہوئے ہتھیار نہیں استعمال کریں گے. That is very very significant and a pointer for things towards things to come. لیکن ہمیں اس کی سمجھ اس وقت بھی نہیں آئی, اور میرا خیال ہے پتہ نہیں پھر اس کے بعد بھی آئی کہ نہیں آئی. جی یعقوب کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ جی, میں صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ وہی جو آپ نے بات کی نا کہ اس وقت وہی جیسا جگنو بھی کہہ رہی تھی کہ آفٹر 1955 ہم پراپر گیرزن اسٹیٹ بنے, اور آپ یہ دیکھیں کہ جب بھی اس طرح کی ہائبرڈ رجیم آتی ہے نا, اٹ ایونچولی لیڈس ٹو اے کمپلیٹ ٹیک اوور, جو کہ پھر 1958 میں ہوا. یہ کہنا کہ ہائبرڈ رجیم کے بعد ٹیک اوور نہیں ہوگا, حالات بہتر ہو جائیں گے, حالات خراب سے خراب تر ہی ہوں گے. اس کے بعد دیکھیں کچھ پرائم منسٹر مطلب بیچارے, آج ہم بات کریں کہ کوئی 16 مہینے کے لیے پرائم منسٹر آیا ہے اور کوئی اس کی بیس نہیں ہے. آپ امیجن کریں کہ ہمارا تو بیچارے وہ آئی چندریگر صاحب وہ صرف 2 مہینے کے لیے وزیر اعظم تھے, تھوڑی دیر کے لیے رہے. پھر فیروز خان نون صاحب کوئی 1.25 سال رہے, شہید سہراوردی سال رہے. تو پھر وہ ایک ریوالونگ ڈور بنتا گیا, بیکاز اگر آپ کی باغ ڈور اصل میں پیچھے سے ایک ہائبرڈ رجیم چلا رہی ہے. اور ایک اور چیز میں یہاں کلیریفائی ضرور کرنا چاہوں کہ اسی ہائبرڈ رجیم میں, اور آج بھی آپ وہ اس کے انڈیکیشنز دیکھیں گے, سیلف رائچسنس بہت آ جاتی ہے. یہ ایک بہت اہم ہے کہ ایوب خان صاحب بھی سوچتے تھے جی ان سے بہتر کوئی بندہ دنیا میں نہیں ہے. سکندر مرزا صاحب بھی یہ سوچتے تھے. ابھی ریسنٹلی سکندر مرزا صاحب کی آٹو بایوگرافی ریلیز کی ہے, اور اس کا ٹائٹل ہی بڑا مزیدار ہے کہ آنر باؤنڈ ان لائف اینڈ ان ڈیتھ. مطلب جس بندے نے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کیا, ایک کتاب کا, مطلب یہ کون سا آنر ہے, یہ کیا ہے, مطلب میں تو حیران ہوں یہ ٹائٹل دیکھ کے بھی کہ پاکستان میں 2023 میں کتاب پبلش ہو سکتی ہے جس کا ٹائٹل ہے آنر باؤنڈ ان لائف اینڈ ڈیتھ سکندر مرزا. تو یہ آپ امیجن کریں کہ ابھی بھی ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جی ایبروگیشن وغیرہ وہ ٹھیک تھی. ان کے چاہے جو بھی وجوہات ہو, کانسٹیٹیوشن از لائک, ایک ملک کے لیے کانسٹیٹیوشن از لائک اے ہولی بک. تو اس کو ایبروگیٹ کرنا, اس کو تباہ کرنا اور ملک میں مارشل لاء ڈکلیئر کرنا, آپ کے چاہے جتنے بھی اچھے عزائم ہو, دیٹ از دا موسٹ ریزنس تھنگ یو کین ایور ڈو. اور یہ شکر ہے ایٹ لیسٹ تھوڑا بہت ہمیں بھی اس کی سمجھ آ گئی ہے, مگر آج بھی ہم وہی باتیں ریپیٹ کرتے ہیں بیکاز ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ جب تک آپ ڈیموکریٹک پروسیس کو روکیں گے, جب تک آپ لوگوں کی وائس کو روکیں گے. اب دیکھیں جگنو نے بڑی اچھی بات کی, کیا تھا یہاں نیشنل عوامی پارٹی تھی, وہاں یہ عوامی لیگ تھی, اس کو روکنے کے لیے بس الیکشن پوسٹ پون کرے جا رہے تھے. مطلب وہی آج والی بات, یہ نہیں کہ ان کو آنے دیں اور ان کو دیکھنے دیں کہ وہ کیا کریں گے اور کیا ہوگا. یہ جو ڈر یہ ایک ہائبرڈ رجیم ڈالتی ہے نا دل کے اندر کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, ملک تباہ ہو جائے گا. اگر وہ اس ملک کے ہی ہیں, ٹریٹرز نہیں ہیں, تو پھر ملک نہیں ہوگا تباہ. آپ ہونے دیں الیکشنز, دیکھیں کیا ہوتا ہے. بیکاز ایکسپیریمنٹ سے جو میں پہلے بھی بات کر رہا تھا کہ چونکہ مسلم لیگ کا ایکسپیرینس گورنمنٹس کا بہت کم تھا, گورننس کا بہت کم تھا, ان کو ڈر ہی لگا ہوتا تھا کہ پتہ نہیں الیکشن سے ہو کیا جائے گا. اپوزیشن کا بھی کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا, مسلم لیگ کا تو اپوزیشن کا بھی کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا. انگریزوں کے خلاف اگر کسی نے جدوجہد کی تو وہ انڈین نیشنل کانگریس نے کی, مسلم لیگ نے کوئی انگریزوں کے خلاف جدوجہد نہیں کی. رضا یہاں پر سب باتیں ہم نے بہترین ایک پس منظر کھینچ لیا, لیکن اس پروگرام کے اختتام سے پہلے میں سمجھتی ہوں اٹس ویری ویری امپورٹنٹ
اور this is also germane to what is happening today vis-a-vis India and the region, کہ ہم یہ بھی تھوڑا سا ذرا اس پہ بھی نظر ثانی کریں کہ اس دوران پاکستان میں جو ہو رہا تھا اس کا نقشہ ہم نے کھینچا. اب اس طرف بھی دیکھیں کہ ہندوستان میں کیا ہوا 15 اگست 1947 onwards. یہ بھی بہت ضروری ہے رضا کہ ہم دیکھیں. And if you allow me, can I begin? Please start. So Pandit Nehru became Prime Minister of India on 15th August 1947. And he immediately drew up a cabinet. اور وہ کیبنٹ ساری الیکٹڈ لوگوں کی تھی. ان میں ولبھ بھائی پٹیل بھی تھے, ان میں رفیق کدوائی بھی تھے, ان میں مولانا آزاد بھی تھے, ان میں اور لوگ بھی تھے, متھائس وغیرہ اور لوگ بھی تھے. Very significantly, he made Maulana Abul Kalam Azad the Minister for Education. The Minister for Education. اور پنڈت نہرو نے ایک پورا مینیفیسٹو تیار کیا ہوا تھا before he became Prime Minister. He immediately launched land reforms. اور جو بڑی لارج لینڈ ہولڈنگز تھی ان کو سب کو انہوں نے بالکل چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں ڈسٹریبیوٹ کیا اور opened up the agricultural sector for huge productivity. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پرنسلی اسٹیٹس, ہمارے ہاں تو صرف بہاولپور, کلات اور 2-3 اور چھوٹے چھوٹے تھے, وہاں پر princely states was a third of India, including Hyderabad, which was bigger than France. And the Nizam was the richest man in the world in 1947. Correct, Yaqub? جی جی. انہوں نے تمام princely states جو تھے پنڈت نہرو نے ان کو اینیکس کر لیا اور ان کو انڈین یونین کے اندر شامل کر لیا. اس کے بعد انہوں نے یونیورسل ایجوکیشن فار چلڈرن ایٹ دا پرائمری اینڈ سیکنڈری لیول, ہی میڈ اٹ کمپلسری اینڈ فری. And this was a program that was fashioned by Maulana Abul Kalam Azad. انہوں نے Institutes of Medical Sciences, Institute of Technical, جو AIT, what is it? IITs جو ہیں ان کا بھی انہوں نے اس وقت ہی بنیاد رکھی. نیشنل ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ کی اسی وقت بنیاد رکھی. اور یہ تمام چیزوں, and this is what India is reaping today. ان چیزوں کا ہندوستان کو. Then heavy industrial complexes, heavy industry میں investment بہت انہوں نے کی. And very importantly Raza, he steered a non-aligned path. یعنی کہ انہوں نے جو یہ 2 blocks تھیں اس وقت کولڈ وار کی, ایک طرف America led NATO and all the rest of it, اور دوسری طرف USSR and the communist bloc. He steered India clear of the 2 blocks and maintained a non-aligned policy at great cost, because ان کو وہ free dollars and وہ جو بیکن وہ کہہ کی بات کریں وہ نہیں ملا. لیکن ان کی یہ مہارت تھی ایز اے پولیٹیشین دیٹ جو کہ ہیوی انڈسٹری میں انہوں نے وہاں پر اس وقت انویسٹمنٹس کروائیں, وہ جرمنی سے بھی کروا لی اور روس سے بھی کروا لی. ان کی ہیوی انڈسٹری میں دیکھیں دونوں بلاک سے لوگوں نے انویسٹ کیا, اینڈ ہی واز ایبل ٹو ڈو دیٹ. اور انہوں نے ڈپلومیٹکلی انڈیا کو تھرو دیز ٹربلڈ واٹر اسٹیئر کیا, اور انڈیا کی نان الائنڈ انہوں نے پالیسی رکھی. اس کے ساتھ ہندوستان کو بہت فائدہ ہوا. پھر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوتی رہیں. 5 سال کے بعد پھر الیکشن ہوئی 51-52 میں, YB 47 to 50. Nehru's second ministry starts in 1952. Then in 1956 his third ministry starts, right? And then he finally died of a heart attack in 1964. But India had the security and the leadership of Pandit Jawaharlal Nehru and his team for 15-16 solid years. اور اس میں uninterrupted democracy اور ان کی جو constitution تھی, the Republic of India etc., انہوں نے ان سب چیزوں کی بنیاد رکھ دی جس کے اوپر جس بنیاد کے اوپر آج ہندوستان کی عمارت کھڑی ہے, which is now the 5th largest industrial power in the world and going great guns. اور یہی چیز ہے کہ اس وقت ہم لوگ پاکستان میں جو ہمارے بڑے تھے وہ یہ ہندوستان کے ساتھ کیونکہ ہمارے روابط تھے ہندوستانی خاندانوں کے ساتھ, ان کا آنا جانا بھی تھا ہماری ان کے ساتھ, کیونکہ انڈسٹریل فیملیز تھیں ہمارے ننیحال, تو ان کے انڈسٹریل فیملیز جو ہندوستان میں تھی ان کے ساتھ بھی روابط تھے. لیکن they used to live such simple lives. اتنی سادگی تھی ہندوستان میں, ان کو گاڑیاں امپورٹ کرنے کی اجازت نہیں تھی. وہی ٹیچر سی ایک ایمبیسڈر گاڑی چلایا کرتے تھے سارے, چاہے بلینئرز تھے چاہے ملینئرز تھے چاہے جو بھی تھے. اور جس قسم کا ان کا رہن سہن تھا, تو وہ قربانیاں دے کے اور وہ ایک فاؤنڈیشن سالڈ بنا کے, تو وہ سب کچھ ایک جواہر لال نہرو نے یہ ہی از دا فادر آف ماڈرن انڈیا. اور آپ کو میں بتاؤں آخری چیز میں یہ کہنا چاہوں گی
کہ 1955 میں ونسٹن چرچل نے جواہر لال نہرو کے بارے میں کہا کہ پنڈت نہرو is the light of Asia and he is a greater, brighter light than Siddhartha Gautam Buddha. Now, I may not agree with that. I don't think that, the Buddha's light has been rivaled by anybody in the Indian subcontinent. However, these are the words that his erstwhile biggest foe and rival uttered for Pandit Nehru. Yeah, So, very interesting. There lies the difference, Raza. There lies the difference. And also to point out that Churchill was friendly with Quaid-i-Azam quite a lot and hated Gandhi and Nehru. But yaar Raza, मैं बस दो बातें जो जुगनू ने बात की है उसमें से दो बातें मैं emphasize कर दूं. पहली बात ये है कि जुगनू ने बड़े अच्छा जो بیان کیا کہ یہ جو آئی آئی ٹیز اور آئی آئی ایمز کی جو بیس ہے وہ بنائی نہرو صاحب نے تھرو اس ایجوکیشن پلان جس کو ہیڈ رائٹ امیڈیٹلی آفٹر پارٹیشن مولانا ابوالکلام آزاد نے کیا. اچھا ایک اور اس میں بڑی انٹرسٹنگ کوریلی ہے کہ جو میڈیکل ایجوکیشن کی جو بنیاد رکھی جو آل انڈیا انسٹیٹیوٹ فار میڈیکل سائنسز ہے جو اب انڈیا کا ایک لیڈنگ ورلڈ سینس ناٹ جسٹ انڈیا کا بٹ ورلڈ میں ایک سینٹر ہے. Their first health minister was Rajkumari Amrit Kaur جنہوں نے رکھی اور یہ بڑا راجکماری تھی. ہاں جی اب ایک بڑی فیسنیٹنگ بات ہے کہ on the one side you had a Muslim Maulana Azad and on the other side you had a Christian and a woman. And a woman. So imagine what kind of a country were they creating where a 9% minority, Muslims sab 9% تھے انڈیا کے, and a 2% minority, Christians were 2% of India. Both laid the foundations of things that India is reaping now. تو یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ ہمیں جو فاؤنڈیشنل ایشوز ہیں ان کو دیکھنا بڑا لازم ہے. اب میں 1955 کی بس ایک بات کروں اور اس کے بارے میں نے لکھا بھی ہے کچھ جگہوں پہ کہ جب 1955 میں پاکستان صوبے ختم کر کے ویسٹ پاکستان میں 1 یونٹ بنا رہا تھا, اسی وقت ایگزیکٹلی ایٹ دا سیم ٹائم نہرو صاحب نے ایک انڈیا میں اسٹیٹ ری آرگنائزیشن کمیشن بنائی اور اس نے نئے صوبے بنائے. That's right. ہیں کہ ایٹ دا سیم ٹائم جہاں یہاں ہم صوبے ختم کر رہے تھے وہ اور صوبے بنا رہے تھے, بیکاز ان کے خیال میں ترقی تب ہوگی کہ جب زیادہ لوگوں کو خود مختاری ملے گی, زیادہ صوبے بنیں گے اور زیادہ ڈیوالو ہوگی پاور. ہمارا خیال تھا کہ سینٹرلائز ہوگی. اینڈ دیٹ شوز کہ ایک سال میں یہ لٹرلی 12 months کا گیپ بھی نہیں ہے ان دو ایونٹس کا, اور امیجن کریں کہ وہ ایونٹ پاکستان کو کہاں لے کے گیا اور وہ ایونٹ انڈیا کو کہاں لے کے گیا. تو یہ ایک بڑا اہم چیز ہے جو جگنو نے کہا ہے کہ ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ ہمارے فیصلے تو کس طرح تھے, انڈیا میں کس طرح کے فیصلے ہو رہے تھے اور کیوں انڈیا پھر فرق ڈیولپ ہوا ایز کمپیئر ٹو پاکستان. جی بہت آپ دونوں نے تو زبردست کمپیریزن بھی ڈرا کر دی ہے, لیکن ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے آگے جب ہم بڑھیں گے کہ ان تمام فاؤنڈیشنز کے باوجود اور ان انٹرپٹڈ ڈیموکریسی کے باوجود انڈیا میں بھی کیوں اس وقت ایک اتھارٹیرین کلچر, لیکن بہرحال دیٹس فار لیٹر. لیکن اب 56 کا آئین اور اس کے بعد 58 کے ٹیک اوور تک یعقوب ایک کوئک جسے کہتے ہیں نا 1 minute سمری دو ہمارے ویورز کو کہ کیا ہو رہا تھا اور کیوں 58 اکتوبر کا جو مارشل لا ہر چیز اس میں کیوں کلمینیٹ ہوئی. جی رضا, اس میں ایک بڑا سمپل سی بات ہے کہ یہ ایک بڑی ایک کتاب لکھی ہوئی ہے دی ڈسٹرکشن آف پاکستان ڈیموکریسی, ایلن میگرا نے لکھی ہے. تو اس کے اندر انہوں نے بڑا اچھا بیان کیا ہے کہ جب اس اسمبلی کو غلام محمد نے ڈسمس کیا تھا 1954 میں, تو انہوں نے جو کانسٹیٹیوشن تھا اس کے فائنل ڈرافٹ پہ ووٹ کرنے والے تھے. 24 اکتوبر کو وہ ووٹ کرنے والے تھے اور 2 دن پہلے اس کو ڈسمس کر دیا گیا. تو ٹو کوٹ ایلن میگرا, اٹ واز دا سکسیس آف دا اسمبلی ناٹ اٹس فیلئر دیٹ لیڈ ٹو اٹس ڈسمسل. تو ایک بڑا اہم یہ کوٹ ہے کہ یہ انڈرمائن کرنے کی ہی جو کنٹرولنگ پاورز تھی ان کی ایک سازش تھی کہ اس کو کنٹرول کیا جائے. جی بالکل. اور اس کے بعد جب 56 میں وہی والا کانسٹیٹیوشن آئیں بائیں توڑ مڑوڑ کے وہی بن گیا, تو اس میں لکھا تھا کہ کچھ ہی مہینوں بعد آپ نے الیکشنز کرانے ہیں. تب تک سکندر مرزا صاحب بن گئے تھے پریزیڈنٹ آف پاکستان, اور ان کی یہ بہت کوشش تھی کہ الیکشنز کسی بھی طرح سے نہ ہو. اور وہ اگر آپ ان کی آٹو بایوگرافی بھی پڑھیں, میں تو بڑا حیران ہوں کہ آٹو بایوگرافی پڑھنے کے بعد بھی ہاؤ کین اینی ون ہیو
even a kind view of him, positive तो बड़ी दूर की बात है, कि वो अक्सर कहते थे कि मैं अपना वजीर आजम चूज करूंगा, मैंने वजीर आजम को ये बोला, as if he was the controlling power, और वजीर आजम तो एक कठपुतली के हिसाब से था. तो आपको वो पढ़ के बड़ा माइंडसेट उनका रियलाइज होता है कि क्या था. और बार बार जब इलेक्शंस की बात होती थी वो कहते थे नहीं, इलेक्शंस अभी नहीं कराने, बाद में कराने. और मुझे जो लगता है कि इलेक्शंस जो 1958 के अंदर जो मार्शल लॉ डिक्लेयर हुआ, वो इस वजह से मेरे ख्याल में हुआ कि मुझे लगता है कि फिरोज खान नून साहब इलेक्शन कराने पे थोड़े से डट गए थे. उनका व्यू था कि इलेक्शन करा लेते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. तो जब सिकंदर मिर्जा साहब ने देखा कि इलेक्शंस अगर हो गए, और ये याद रहे इलेक्शंस के बाद इनको इलेक्ट दोबारा होना था, ये इलेक्टेड प्रेसिडेंट तो नहीं थे, ये तो एक असेंबली ने इनको कायम मकाम प्रेसिडेंट बनाया था. तो इलेक्शंस के बाद दोबारा प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने थे, और प्रैक्टिकली जीरो चांस था कि सिकंदर मिर्जा साहब दोबारा इलेक्ट होते, जिस तरह की उनकी हरकत थी. तो जब उन्होंने ये देखा कि इलेक्शंस शायद हो जाएं और ऐसी गवर्नमेंट आए जो कि मुझे ना सपोर्ट करे, तो उन्होंने ही ट्राई टू पुल द रग, और उन्होंने अपने ही जो बनाए हुए, और ये भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि अयूब खान की मेजर सपोर्ट जो थे वो सिकंदर मिर्जा ही थे, और उनको ऊपर लाने में, उनको ग्रूम करने में, तो उन्होंने अपने ही बंदे को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनाया. मगर एज इवेंट्स टर्न, जब मार्शल लॉ आ जाता है, जब कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट हो जाती है, तो प्रेसिडेंट कौन है? जिसके पास लाठी है उसी की भैंस होती है. तो बाय द एंड ऑफ इट अयूब खान आल्सो रिमूव्ड हिम, सेंट हिम पैकिंग कि जी आप लंदन में जाके थोड़ा सा आराम सुकून करें और मुल्क को मुझे दें चलाने के लिए. तो यहाँ जो मैं बात कर रहा था ना, कि ये इसका रिजल्ट वही होता है. 1954 के बाद रिजल्ट ऑब्वियस था कि एक ना एक दिन पूरा टेक ओवर हो जाएगा, बिकॉज ये एक अनटेनेबल सोल्यूशन थी. जब तक आप डेमोक्रेसी नहीं लेके आएंगे मुल्क के अंदर, और हम ये भूल गए हैं, मैंने जहां से कहानी शुरू की वही मैं थोड़ा सा एंड करूंगा, कि पाकिस्तान क्यों बना? क्योंकि 1946 में मुस्लिम लीग ने मुस्लिम सीट्स जीती. तो इट वाज क्रिएटेड थ्रू अ डेमोक्रेटिक प्रोसेस. इट वाज क्रिएटेड थ्रू एन इलेक्शन. तो इलेक्शन को अगर आप नहीं रखेंगे सेंटर स्टेज, तो आपका मुल्क कभी तरक्की नहीं करेगा और मुल्क आगे ही नहीं बढ़ेगा. क्योंकि अगर इलेक्शन ना होता 40 में, तो मुस्लिम लीग के लोग भूल जाते हैं कि 1937 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग ने पंजाब में 2 सीटें जीती थी, और एक बंदा डिफ्लेक्ट कर गया था और एक रह गया था. तो इन अ हाउस ऑफ अबाउट 300 मुस्लिम लीग हैड 1 सीट. अगर उसी पे रहते तो कभी पाकिस्तान ना बनता. पाकिस्तान इज द रिजल्ट ऑफ एन इलेक्शन. और जिस तरह जुगनू ने कहा कि 3 दफा नेहरू साहब के जिंदा होते हुए इंडिया में इलेक्शन हुए, वो भी कह सकते थे गरीब मुल्क है, बड़े मसाइल हैं, ऐसे करते इलेक्ट तो मैंने ही होना है ना, मैंने ही वापस आना है ना, तो नहीं कराते. मगर उन्होंने हर 5 साल बाद कराए. और ये एक बहुत अहम चीज है कि आपकी डेमोक्रेसी तभी ग्रो करेगी जब इलेक्टेड को पता होगा कि हर 5 साल बाद हमने फैसला करना है. जब उनको ये यकीन नहीं है, ये श्योरिटी नहीं है, तो मुल्क कभी डेवलप ही नहीं कर सकता, बिकॉज इलेक्ट्रेट के पास पावर जो है वो कभी आएगी नहीं अगर आप इसको पोस्टपोन करते रहेंगे या इससे बचते रहेंगे. तो ये एक इंपॉर्टेंट फाउंडेशनल डिफरेंसेस हैं जिन्होंने ट्रेजेक्टरीज इन दोनों मुल्क की फर्क कर दी. और मैं समझता हूँ कि 2023 में ये बड़ा अच्छा पार्टिंग नोट तुमने दिया याकूब, क्योंकि आज भी यही इशू है ना, इलेक्शन कराएं, फेयर कराएं, फ्री कराएं, जल्दी कराएं, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक कराएं. वही बात जो कि आप 50s के हवाले से कर रहे हैं. जुगनू, बिफोर वी एंड दिस कॉन्वर्सेशन, अगर आप इसके ऊपर जो याकूब ने बात कही है, ये जो 56 से 58 का टेक ओवर और सिकंदर मिर्जा और अयूब खान का, if you want to add something, please go ahead. Well, what can I say other than the fact that, it was a kind of a happening that then set the trajectory going forward. लेकिन इसमें सबसे बड़ी बदकिस्मती जो हुई वो ये हुई कि ये जो फ्रंट लाइन स्टेट वाला काम था वो शुरू हो गया. रॉन्टियर स्टेट पाकिस्तान का जो एक वो था, एक रियलिटी बन गया, और फिर ये बनता ही चला गया. एंड वो जो जिसे कहते हैं ना कि वो एक डॉलर ड्रिप जो थी वो बाजू में लग गई, और फिर उसी के विड्रॉल सिम्टम्स जो थे वो हमें उसकी चाहत जो है या उसकी तलब जो है उसी डॉलर ड्रिप की जो हमारे बाजू में लगी 1955 के बाद, और उसने इनको फिर तकवीयत दी कि ये आप आ जाएं और आप आके मैन ऑन हॉर्सबैक बन के बैठ जाएं. उसी की काइंड ऑफ तलब में अभी तक हम रिहैब में नहीं जा सके. चलें जी, आपने तो दूसरा जो नोट है 2023 से
ریلیونٹ وہ بھی آپ نے بیان کر دیا ہے، کیونکہ آج بھی ڈالر ڈرپ جو ہے چونکہ وہ کٹی ہوئی ہے اس لیے تڑپ رہے ہیں سب. اور کبھی اب وہ کہہ رہے ہیں جی سعودیز دیں گے اتنے $25 بلین اور فلانا اتنے دیں گے، $100 بلین کی بارش ہوگی. پہلے کہا جاتا تھا کہ جی عمران خان کو، ابھی بھی جو آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے لوگ جو یہ آرگیومنٹ پیش کریں کہ عمران خان کو واپس لے آؤ، وہ اوورسیز پاکستانی سے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں 80 یا 100 ارب ڈالر لے آئے گا. جیسے پہلے لایا تھا تو 5 سال پہلے جیسے لایا تھا. بٹ پلیز لیٹ می جسٹ سے دس، وی نیڈ ٹو گو انٹو ریہیب. اور وہ جو ریہیبلیٹیشن ہے نا، دیٹ ہیز ٹو بی اے کمیشن آف ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن which will sit down and talk about the things that we are talking about today. تاریخ پہ بھی نظر ڈالے اور تاریخ سے سبق سیکھ کے، اور جو ہوا ہے سب کے ساتھ اپورشن بلیم یہ کرنا پڑے گا رضا، سچ بولنا پڑے گا. اور یہی ہمارا ریہیب ہے، اسی سے ہی ہم اپنے آپ کو پہچان سکیں گے، اپنی غلطیاں پہچان سکیں گے، اور اگلی ایک نئی صبح کی ہم ایک بنیاد رکھ سکیں گے. اور I hope that we will have the sense to do this. بہت اچھی بات آپ نے کہی جگنو، دیٹس ونڈرفل. اور میرے خیال سے آج کے لیے ہم اپنے اختتام کرتے ہیں. ناظرین، اگلے جو ہماری ایپیسوڈ ہوگی اس میں ہم 1956 کی بات تو ہوگی، اس کے بعد ایوب خان کا جو دور ہے 9-10 سالہ سو کالڈ گولڈن ایرا، اس کو اینالائز کریں گے، اس کے اوپر ہم دیکھیں گے. کیونکہ آج بہت کچھ جو اس ملک میں ہوتا ہے، پاکستان میں ہو رہا ہے، اس کی بھی روٹس اس 10 year لانگ پیریڈ میں ہے. تو اس کے ساتھ ہی تھینک یو جگنو، تھینک یو یعقوب، اور ناظرین دیکھنے کا شکریہ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو شیئر کیجیے، اپنے کامنٹس بھی دیجیے، فیڈ بیک بھی دیجیے، اور ہم اگلی ایپیسوڈ میں ان کو ایڈریس بھی کریں گے. شکریہ.